अस्सलाम वालेकुम सामाइन। उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की मेरी ये वीडियो उन लोगों की ज़िंदगी की अक्कासी करती है कि जो दयारे गैर यानी परदेस जाकर दिन रात मेहनत करते हैं। वीडियो शुरू होने से पहले मेरे YouTube चैनल उर्दू स्टोरी टेलर को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें। आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर कर सकते हैं और अब आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। शुक्रिया। आज जुम्मे की शाम थी, इसलिए बधा के बाज़ार में बहुत भीड़ थी। हमेशा की तरह टैक्सियों और प्राइवेट कारों का दरिया सा बह रहा था। सारा बाज़ार बरकी रोशनियों से रोशन था। इलेक्ट्रॉनिक सामान बनाने वाली मशहूर कंपनियों के बड़े बड़े बोर्डों से सजी दुकानें हमेशा की तरह पुररौनक थीं। फुटपाथ पर सस्ती घड़ियों के ढेर और चाइना के बने सस्ते खिलौनों और कपड़ों की दुकानों के सामने काफ़ी भीड़ थी। पैदल चलने वालों के लिए सड़क क्रॉस करने वाले पुल पर मर्दों के गौल लदे हुए थे। इक्का दुक्का कोई औरत काले बुर्के में छुपी अपने शौहर के हमरा नज़र आ जाती थी। जुबैर ने अपनी टैक्सी हर माल 2 रियाल वाली दुकान के सामने खड़ी कर दी, जिसके अंदर चाइना और ताइवान का सस्ता माल भरा हुआ था। हालांकि वहाँ नो पार्किंग का बोर्ड लगा था, मगर जुमे की शाम पुल के करीब उसी दुकान के सामने ही इश्तियाक ने मगरिब की अजान से पहले मिलने को कहा था। अब बस वो जल्दी आ जाए, वरना ट्रैफिक पुलिस वाला आ गया तो मुश्किल हो जाएगी। जुबैर ने ड्राइवर सीट से सर टिकाकर पाँव फैलाते हुए सोचा। थोड़ी ही दूर मॉडर्न तर्ज की बड़े बड़े शीशों की खिड़कियों वाली प्रिंस सलमान बिल्डिंग में नया शॉपिंग सेंटर जगमगा रहा था। उसे ख्याल आया कि अभी चंद बरस पहले यहाँ इस आलीशान प्रिंस सलमान बिल्डिंग की जगह पर बड़ा सा खुला मैदान था। जुमे की शाम सब यहाँ ही जमा हुआ करते थे। पाकिस्तानियों का ज़्यादातर अड्डा दूसरे मोहल्ले शमीसी में होता था। यहाँ सूडानी, यमनी, तुर्की, मिस्री, यूपी वाले, मलयाली, हैदराबादी, राजस्थानी और बिहारी लोगों का कब्जा था। भांत भांत के लोग और भांत भांत की बोलियाँ। ये लोग जो मजदूर, कारीगर वगैरह थे, रियाद और आसपास के गांव से और शहर से दूर फैक्ट्रियों से हर हफ्ते आकर यहाँ ही मिलते थे। अब वो मैदान नहीं रहा और उस जगह ये बिल्डिंग बन गई तो उन लोगों ने अपनी अपनी मिलने की जगह पुल के नीचे मुख्तलिफ गलियों में या किसी पार्किंग लॉट में मुकर्रर कर ली हैं। जुबैर ने घड़ी पर नज़र डालते हुए सोचा कि मगरिब का वक्त होने वाला था। इश्तियाक न जाने कहाँ रह गया। अभी अजान हो जाएगी तो यहाँ खड़े रहना भी मुश्किल हो जाएगा। इश्तियाक परसों छुट्टी पर इंडिया जा रहा है। उसके हाथ कुछ सामान और ख़त घर भिजवाने थे। पिछले हफ्ते घर से अम्मा का ख़त आया था कि फुप्पी के देवर का बेटा इश्तियाक, जो बर्तनों की एक दुकान पर सेल्समैन है, छुट्टी पर इंडिया आने वाला है। उसके हाथ ख़त और सामान भिजवा देना। अम्मा की फरमाइशों की एक लंबी लिस्ट थी। अब दूसरी बहन की शादी की तैयारियां शुरू कर दी हैं। तकिए के गिलाफ और चादरें अगर अभी से तैयार ना हुई तो मुश्किल हो जाएगी। इसलिए एक थान अच्छी वाली केटी के कपड़े का भेज देना। और परवीन की शादी के बाद ससुराल में पहली ईद है, उसको ईदी का जोड़ा और कुछ बर्तन और मेवा मिठाई तो भेजनी ही है। उसके लिए भी एक अच्छा जोड़ा भिजवा देना। जरीना को ईद पर सऊदी अरब से आया हो जोड़ा ना मिला तो वो लोगों में शान से क्या दिखाएगी। लिहाजा जुबैर ने खुद ही उसके लिए भी एक जोड़ा कपड़े ले लिया। अम्मा को कुछ ना भेजूं तो जन मुरीदी का ताना मिल जाता, इसलिए उनके बुरके का कपड़ा भी खरीद लिया। रमज़ान शुरू होने वाले हैं, इसलिए बादाम और खजूरें तो भेजनी ही हैं। जुबैर ने फरमाइशों के अलावा खुद ही सोचकर सारा सामान खरीदकर पैकेट बनाकर तैयार कर लिया था। अम्मा कहती हैं कि सहरी में सऊदी के बादाम की तरी अच्छी बनती है। इधर इंडिया के बादाम बहुत छोटे छोटे होते हैं। जुबैर को सोचकर हंसी भी आई और गुस्सा भी। अब खुदा जाने इश्तियाक के पास सामान ले जाने की जगह होगी कि नहीं, जुबैर ने सोचा। इश्तियाक खरीदारी के सामान से लदा फुदा
पुल से उतरता नजर आया। करीब की कई मस्जिदों से अजान की आवाज़ आई तो उसने गाड़ी स्टार्ट कर दी और जल्दी से दरवाज़ा खोलकर इश्तियाक को अंदर बिठाकर चल दिया। इश्तियाक को चुन्नू भाई के रूम में जाकर भी उनसे भी कुछ सामान लेना था। भैया बहुत राह दिखाई, हम तो तेरे इंतज़ार में कब से खड़े हैं। जब अपनी तरफ का कोई आदमी मिल जाता तो न जाने क्यों उद्बुदा कर ज़ुबैर अपनी ही बोली में बात करने लगता था। क्या बताएं ज़ुबैर भाई, 2 साल बाद छुट्टी पर जा रहे हैं तो सामान खरीदने का तो है। कितने दिन की छुट्टी पर जा रहे हो? ज़ुबैर ने उसकी खरीदारी किए हुए थैलों और कार्टनों पर नज़र डालते हुए कहा। अब देखो 3 महीने की एग्ज़िट री एंट्री लगी है। कफील तो हमारा भला आदमी है, और फिर छुट्टी पर ज़्यादा दिन घर रहें तो वहाँ भी अम्मा अब्बा और सब घर वालों का दम फूलने लगता है कि कहीं वापस सऊदीया ना गए तो क्या होगा। इश्तियाक ने कहा। हमसे क्या कहते हो भाई, 10 बरस से यही कहानी तो चल रही है। ज़ुबैर ने तेज़ी से यू टर्न बनाते हुए कहा। बाजार में जगमगाती दुकानों के पीछे पतली सी गली में एक पुरानी बिल्डिंग में चुन्नू भाई का घर था। गली के अंदर दाखिल होते ही बासी मछली की बू ने बता दिया कि यहाँ पर बांग्लादेशियों का डेरा है। चुन्नू भाई के छोटे से खस्ता हाल फ्लैट में हस्बे आदत भीड़ लगी हुई थी। यही वक्त होता है जब हिंदुस्तान से टेलीफोन की लाइन मिलती है। वहाँ का ऑपरेटर जहाँ चाहो वहाँ का नंबर मिला देता है और लोगों के लिए 50 रियाल में आधे घंटे घर पर फ़ोन कर लेना घाटे का सौदा नहीं था। यूँ आम फ़ोन से करो तो उससे दुगने पैसे लगते हैं। दूसरे कमरे में फ़ोन पर कोई चीख चीख कर बातें कर रहा था। अस्सलाम वालेकुम अम्मा, खैरियत है क्या? अब देखिए ज़्यादा दिमाग ख़राब ना हो शकील का, सारा दिन आवारा गर्दी ही तो करता है हीरो बनकर। सारा दिन फूल फूल के बाज़ार में चाय की दुकान पर बैठने से फुर्सत हो तो कुछ करेगा ना। अरे क्या यहाँ वीज़ा पेड़ पर लगते हैं अम्मा जो भेज दूँ? काहे नहीं खेती बाड़ी देखता? कोई लाट साहब हो गया है हाई स्कूल करके, क्या कहीं गवर्नर लग जाएगा? हाँ हाँ भेजे तो थे पैसे पिछले महीने, मिल गया ड्राफ्ट। एक साहब चुन्नू भाई से पूछ रहे थे। एक पेटी कितने की पड़ रही है आजकल और कितने दिन में पहुँचेंगे पैसे घर पर? ज़रा इमरजेंसी है भैया। और भैया गारंटी है ना पहुँचेंगे? चुन्नू भाई को गुस्सा आ गया। तुम काहे नहीं अपना पैसवा बैंक से भिजवा देते अगर इतनी ही परेशानी है तो? हम तो लाखों रियाल रोज़ इधर से उधर करते हैं। उसी दौरान दूसरे फ़ोन पर चुन्नू भाई उन लोगों के नाम और फ़ोन नंबर लिख रहे थे जो अपने घरों से ही इंडिया के ऑपरेटर के ज़रिए फ़ोन पर बात करना चाहते थे। कहो चुन्नू भाई, बहुत माल तोड़ रहे हो। ज़ुबैर ने पुराने सोफे पर से अल्लम गल्लम सामान समेटकर उस पर नीम दराज होते हुए कहा। उसकी कमर दुख रही थी। अरे कहाँ का माल, अब तो ये साले केरला वाले 15-15 रियाल में मोबाइल से फ़ोन कराते फिर रहे हैं बाज़ार में। अब तो इस धंधे में कुछ नहीं रखा है। हटाओ इन बातों को। आज बहुत बढ़िया निहारी पकाई है, खा कर जाना। चुन्नू भाई ने चाय का पानी गैस के चूल्हे पर चढ़ाते हुए कहा। छोटे से किचन में निहारी की खुशबू फैली हुई थी। अरे भैया, हम उड़द की दाल खाने वाले कब से निहारी पाए खाने लगे? ज़ुबैर ने हंसकर कहा। इश्तियाक बोल पड़ा। अब सऊदीया में आकर भी उड़द की दाल खाएं तो फिर यहाँ आने का फ़ायदा? खाने के दौरान चुन्नू भाई गांव की बातें करते रहे। पुराने स्कूल की ज़माने की बातें, छुपकर गांव में नौटंकी देखने की बातें, घर के मसाइल वगैरह। खाना खाकर जब वो फारिग हुए तो रात के 9 बज गए थे। चुन्नू भाई के घर से निकलकर कोई सवारी लेने के लिए वो गाड़ी मेन सड़क पर ले आया। बाजार की भीड़ और रौनक कुछ और बढ़ गई थी, मगर उसके दिल में जैसे 0 वॉट का बल्ब सा जल रहा था। वो यूं ही बेध्यानी से शहर की चिकनी चमकती सड़कों पर गाड़ी चलाता रहा। अब ऐसा लगता था कि उस शहर की सड़कों पर गाड़ी खुद ब खुद मुड़ जाती है। देखते ही देखते कई नई बिल्डिंगें रियाद में बन गई हैं। किंगडम टावर की बुलंदो बाला इमारत पर जलती बुझती रोशनियों पर नज़र डालते हुए उसने सोचा, उसके सामने ही यह इमारत बननी शुरू हुई थी। दिन रात न जाने कितने हिंदुस्तानी और पाकिस्तानी मजदूर इसके बनाने में लगे हुए थे। इलिया के फैशनेबल बाजार से गुजरकर वो शहर से बाहर निकल आया।
اس نے گاڑی بے ارادہ ہی ایئرپورٹ والی ہائی وے پر موڑ دی۔ رات میں صحرا کا سناٹا اسے اچھا لگ رہا تھا۔ چلو ٹھیک ہے، اس نے سوچا، ایک کوئی سواری ایئرپورٹ سے اٹھا کر روم میں جا کر جلدی سو جایا جائے۔ آج کے 150 ریال تو ٹیکسی کمپنی کو دینے کے ہو ہی گئے ہیں۔ ایئرپورٹ کی ٹرپ سے کچھ اور کمائی ہو جائے گی، بس کافی ہے۔ آج وہ کچھ زیادہ ہی تھکا ہوا لگ رہا تھا۔ آج کافی وقت گھر سامان بھیجنے کی خریداری میں نکل گیا تھا۔ وہ ایئرپورٹ والی سڑک پر چل رہا تھا اور سوچوں کا سفر بھی جاری تھا۔ 3 سال ہو گئے گھر گئے ہوئے۔ پچھلے مہینے کسی کے ہاتھ زرینہ کا خط آیا تھا کہ اب مجھے اپنے بچوں کے لیے بھی سوچنا چاہیے۔ ابھی تو میری 2 بہنیں شادی کے لائق ہیں۔ چھوٹا بھائی نہ جانے کتنے سال سے BA میں فیل ہو رہا ہے، کچھ نہیں کرتا۔ 6 بیگھہ زمین ہے اپنے پاس، اس میں کتنا غلہ پیدا ہو سکتا ہے۔ ریڈ لائٹ پر کھڑا وہ سوچ ہی رہا تھا۔ لائٹ ہری ہوئی تو جیسے خود بخود گاڑی چل پڑی۔ ایئرپورٹ سے ایک مصری فیملی کو بٹھا کر ان کی منزل پر پہنچایا اور پھر سیدھا اپنے روم میں چلا آیا۔ الیاس اور اعظم ابھی نہیں آئے تھے۔ الیاس درزی کی دکان پر کام کرتا تھا اور اعظم اس کی طرح ٹیکسی چلاتا تھا۔ اعظم کا معمول تھا کہ رات کو 12 بجے کے بعد آتا تھا اور ساتھ میں کوئی نہ کوئی ویڈیو فلم لے کر آتا تھا اور وہ فلم دیکھ کر ہی سوتا تھا۔ زبیر اس کی اس عادت سے بہت بیزار تھا، لیکن آج وہ خود ہی ایک ویڈیو کیسٹ VCR پر لگا کر آرام سے لیٹ گیا۔ بھاڑ میں جائے سواریاں اور ٹیکسی، اس نے سوچا۔ اسکرین پر شلپا شیٹھی برائے نام کپڑے پہنے ٹھمکا لگا رہی تھی۔ لا حول ولا قوت۔ وہ بے ارادہ اٹھا لیکن ویڈیو بند نہیں کی۔ اس کی آنکھیں مندنے لگیں۔ شلپا کے چہرے میں اسے اپنی بیوی زرینہ کا چہرہ نظر آنے لگا۔ 3 برس ہو گئے گھر گئے ہوئے۔ چھوٹے والے بچے کی تو شکل بھی ابھی میں نے نہیں دیکھی ہے۔ زرینہ سے تنہائی میں ملنے کے لیے بھی اپنے ہی گھر میں کیا کیا جتن کرنے پڑتے ہیں۔ اماں کا بس نہیں چلتا کہ وہ مجھے اپنے گھٹنے سے لگائے بیٹھی رہیں۔ رات کو بہت مشکل سے چھت پر اپنے کمرے میں جانے کا وقت ملتا تھا۔ اماں کا خیال تھا کہ بیوی کہیں پٹی نہ پڑھا دے کہ میں ڈرافٹ اس کے نام بھیجنے لگوں۔ شلپا شیٹھی کی پتلی کمر جھٹکے کھا رہی تھی۔ ویڈیو چلتی رہی اور وہ سو گیا۔ رات بھر خواب میں دھان کے کھیت، گاؤں کی گلیاں، اپنی بیوی زرینہ، ریاض کی سڑکیں، ہوائی جہاز، جانے کیا کیا گڈمٹ ہوتا رہا۔ صبح اٹھا تو بالکل باہر جانے کو دل نہیں چاہ رہا تھا، لیکن 7 بجے صبح اسکول کے کئی بچوں کو اسکول لے جا کر چھوڑنا ہے، ورنہ گڑبڑ ہو جائے گی، اور اس کام کے اچھے خاصے پیسے مل جاتے ہیں، اس لیے اٹھنا تو پڑے گا ہی زبیر میاں۔ اس نے خود سے بآواز بلند کہا، اٹھ چندا، تیرا وہی دھندا۔ جلدی سے منہ دھو کر کپڑے بدل کر نکل کھڑا ہوا۔ 4 گھروں سے بچوں کو لیا اور اسکول چھوڑنے کے بعد ناشتہ کرنے اپنے مخصوص بوفیا چھوٹا ہوٹل پہنچ گیا۔ وہ ناشتہ اسی وقت اور اسی جگہ کیا کرتا تھا۔ کڑک چائے پیتے ہوئے اس نے سگریٹ سلگایا۔ آج ریاض بھٹی بھائی کاؤنٹر پر نہیں تھے۔ ان کے ساتھی بشیر بھائی نے بتایا، وہ تو جی قسیم گئے ہوئے ہیں، پرسوں ان کے رشتے کے چچا فوت ہو گئے۔ وہی چچا جو قسیم کے ایک گیراج میں پچھلے 20 برس سے کام کر رہے تھے۔ بشیر بھائی پتیلے سے چھولے مرغ کا سالن پلیٹ میں ڈالتے ہوئے بولے، جی بندے نے اپنے خاندان کو کیا سے کیا بنا دیا پاکستان میں۔ بیٹیوں کی شادیاں دھوم دھام سے بڑے بڑے گھروں میں کر دیں۔ اب بڑے لڑکے کو بھی بلوانے والے تھے، ویزا نکلوانے والے تھے بیٹے کے لیے۔ بس یوں ہی چپ چپاتے رات کو سوتے میں ہی گزر گئے۔ اللہ کی مرضی، ان کی میت پاکستان بھجوانے کا انتظام کرنا تھا، اسی کے لیے ریاض بھائی گئے ہیں۔ میت بھجوانے میں بہت بھاگ دوڑ کرنی پڑتی ہے، اب دیکھو کتنے دن لگتے ہیں۔ یوں ہی چپ چپاتے رات کو سوتے میں گزر گئے۔ زبیر ہوٹل سے نکلا تو دن بھر یہ جملہ اس کے ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ وہ سواریوں کو ان کی منزلوں پر چھوڑتا رہا، سڑکوں کے چکر لگاتا رہا، سوچوں کا لامتناہی سلسلہ بھی ساتھ ساتھ چلتا رہا۔ وہ گویا خود سے دل ہی دل میں الجھتا چلا جا رہا تھا۔ اب کچھ زیادہ سواریاں بھی نہیں ملتی، ایک سواری کے لیے 3 ٹیکسیاں لپکتی ہیں۔ کیوں؟ کب تک میں اس چکر میں لگا رہوں گا؟
وہ خود سے الجھتا رہا۔ ہائی اسکول پاس کر کے یہاں آ گیا تھا۔ سوچا تھا کہ 2-4 سال یہاں رہ کر کچھ پیسے جمع کر کے ایک دکان گاؤں میں کھول کر بیٹھ جاؤں گا۔ پہلے سال یہاں کی کمائی سے وہ ادھار چکایا جو سعودی کے ویزے اور ٹکٹ کے لیے ایجنٹ کو دینے کے لیے لیا تھا، لیکن اس کے بعد سارے گھر کی بڑھتی ہوئی ضرورتوں کا بوجھ اور سعودیہ سے گئے ڈرافٹوں کا کچھ ایسا جادو کہ واپس جانے کی بات ہی نہیں آتی تھی۔ گھر والے بھی میرے واپس آنے کی بات کرنا بھول گئے۔ بہنوں کو اچھے جہیز اور کھاتے پیتے گھرانوں کی تمنا، اماں کو یہ فکر کہ چھوٹے بھائی کے لیے یا تو وہاں سے ویزا خرید کر بھجوائیں، انڈیا میں ہی کسی دھندے کے لیے رقم مہیا کرو، اور وہ لاٹ صاحب ہیں کہ ٹیڑھی کاٹ کے پتلون اور شرٹ پہن کر ہاتھ میں سیکو گھڑی لگا کر گھومنے سے فرصت نہیں۔ 2 in 1 ویڈیو سے دل بہلاتے ہوئے 6 سال سے BA کر رہے ہیں، اور اب تو موبائل کا خرچہ بھی ان کا دینا پڑتا ہے۔ اور ابا، وہ تو دروازے کے باہر چارپائی ڈالے سعودیہ والے ہونہار بیٹے کی تعریف کرتے ہوئے ملنے والوں کو چائے پلاتے رہتے ہیں، اور ان کو یہ ارمان کہ اب دروازے پر بیٹھک کا ایک پکا کمرہ بنایا جائے۔ میری بیوی زرینہ کو یہ فکر کہ اب تک تو بھائی بہنوں کے لیے کمایا، اب اپنے بال بچوں کا بھی تو سوچو، ابھی واپس آنے کی بات مت کرنا۔ یہ سلسلہ 10 برس سے ہے۔ کیوں؟ کب تک؟ زبیر احمد کون ہے وہاں تمہارا؟ کون ہے تمہارا وہاں منتظر؟ کیا جب لوگ سعودی عرب نہیں جاتے تو کیا زندہ نہیں رہتے تھے؟ وہ بڑبڑانے لگا۔ دوپہر کی دھوپ بہت تیز ہو گئی تھی، اس کی آنکھوں میں چبھنے لگی تھی۔ اسکول کے بچوں کو اسکول سے لے کر ان کے گھروں کو پہنچا کر وہ جلدی سے کھانے کے لیے مدینہ ہوٹل بھاگا، ورنہ عصر کی اذان ہو جاتی ہے تو ہوٹل بند ہو جاتا ہے۔ ہوٹل میں جہاں بہت سے ٹیکسی ڈرائیور روز کھانا کھانے آتے تھے، وہیں زبیر نے بھی مہینے بھر کا دونوں وقت کا کھانا باندھا ہوا تھا۔ کون اپنے آپ کو پکانے کے چکر میں ڈالے؟ شروع میں وہ اپنے روم میں ہی پکا لیتا تھا، مگر دن بھر تھکنے کے بعد کھانا پکانے کی ہمت ہی نہیں ہوتی تھی۔ آج مدینہ ہوٹل میں کچھ عجیب سا ماحول تھا۔ کئی ٹیکسی ڈرائیور اردو نیوز اخبار پر جھکے ہوئے تھے۔ اس نے پشاور والے خان بھائی سے ہنس کر پوچھا، کیا ہوا گل محمد خان، کیا آج تمہارا نام ہے لاٹری کے انعام میں؟ نہیں جی، لاٹری نہیں نکلی، اب ہم سب یہاں سے نکلنے والا ہے۔ اس نے اخبار زبیر کی طرف بڑھا کر کہا۔ اخبار میں بڑی سی سرخی تھی کہ سعودی عرب میں غیر ملکی لوگوں کے ٹیکسی چلانے پر پابندی، 6 ماہ کے بعد صرف سعودی شہری ہی ٹیکسی چلائیں گے۔ زبیر کا دل دھک سے رہ گیا۔ اگر یہ خبر سچ ہوئی تو کیا ہوگا؟ گھر والوں کو کیسے بتاؤں گا؟ دل نے چپکے سے کہا، کاش یہ خبر سچ ہو تو کتنا مزہ آئے گا۔ گھر کے باہر نیم کی چھاؤں میں چارپائی ڈال کر گرمی کی دوپہریں کاٹی جائیں، سردیوں میں چارپائی دھوپ میں ڈال کر محلے پڑوس والوں سے باتیں کروں۔ ہاں، اگر یہ خبر سچ ہو جائے تو؟ اس کے دل میں ایک ترنگ سی لہرائی۔ زبیر نے کھانے میں آج اسپیشل قورمے کا آرڈر دیا، جو اس کے روز والے کھانے کے پیسوں میں شامل نہیں تھا۔ اس نے آج جم کر کھانا کھایا اور کھانے کے بعد سیدھا اپنے روم میں آ کر آرام سے پلنگ پر لیٹ گیا۔ اب جو ہو سو ہو، اس نے خود سے کہا، اور منہ تک چادر تان لی۔ بہت دنوں بعد وہ بالکل بے خبر ہو کے سویا تھا۔